बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हम देखेंगे प्रोग्राम आप मेट्रो टाइम न्यूज़ से लाइव देख रहे हैं। मैं ताहिर महमूद हूँ। नाजरीन, 23 जून 2021 को लाहौर जोहर टाउन में होने वाले बम धमाके की रिपोर्ट को प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए पब्लिक किया गया और पूरी कौम को हक़ाइक़ से आगाह किया गया। इस ज़मन में वज़ीर आज़म इमरान खान ने कुछ ट्वीट्स भी किए हैं। आइए आपको वो दिखाते हैं। नाज़रीन, ये ट्वीट तो इंग्लिश में है, लेकिन आपकी सहूलत के लिए मैं इनकी ज़रा ट्रांसलेशन करके आपको बताता हूँ। खान साहब लिखते हैं, पाकिस्तान में दहशत गर्दी के पीछे भारत है। भारत की जानिब से पाकिस्तान में दहशत गर्दी की मनसूबाबंदी और माली मुआवनत की गई है। आलमी बरादरी भारत के इस रवैये के ख़िलाफ़ इदारों को मुतहर्रिक करे। जोहर टाउन धमाके पर अपनी टीम को तहकीकात के बारे में कौम को आगाह करने का कहा था। पंजाब पुलिस के CTD विंग इनकी कारकर्दगी काबिल तारीफ़ है। सिविल और मिलिट्री इदारों की कारकर्दगी को भी सराहता हूँ। इदारों के बाहमी तावन से दहशत गर्दों की शनाख्त और बैरून मुल्क उनकी जड़ों तक पहुँचना मुमकिन हुआ। नाजरीन, ये ट्वीट का तर्जमा मैंने आपको पढ़ के सुनाया है। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने तमाम इदारों की कारकर्दगी को सराहा। नाजरीन, तारीख़ में पहली बार ये हुआ है कि इतनी जल्दी किसी बम ब्लास्ट की इन्वेस्टिगेशन की गई और उसकी रिपोर्ट को भी पब्लिक कर दिया गया। और स्पेशली हमने ये देखा कि भारत के ख़िलाफ़ जो जब से पाकिस्तान वजूद में आया है, भारत अपनी शरारतों और शरंगेज़ियों से पाकिस्तान को कमज़ोर करने के लिए दहशत गर्दी करवाता है। और पहली बार ये हमें सुनने के लिए ये अल्फाज मिले हैं कि ये जो लाहौर जोहर टाउन में बम धमाका हुआ है, ये भारत की जानिब से हुआ है और भारत के इसमें मुलव्वस होने के शवाहिद जो हैं वो मिले हैं और इनके ताने बाने जो हैं वो भारत से जाके मिलते हैं। इस वक्त टेलीफोन लाइन पे हमें सीनियर सहाफ़ी फ़याज़ मलिक साहब ने ज्वाइन किया है। फ़याज़ मलिक साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। ये फरमाइएगा, ये जो एक बड़ा नेटवर्क पकड़ा गया है लाहौर जोहर टाउन बम धमाके के हवाले से, ये एक पूरा नेटवर्क पकड़ा गया है, तो कैसे इदारों ने इतनी जल्दी ये सारी इन्वेस्टिगेशन कर ली और ये कैसे इन तक पहुँचे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ताहिर, बहुत शुक्रिया, आपने मुझे अपने प्रोग्राम में मदऊ किया। यकीनन सानिया, जोहर टाउन रूनुमा हुआ और जिस जिस तरह वो रूनुमा हुआ और जिस तरह हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस और हमारे तहकीकाती अदारों ने तहकीकात का दायरा कार वसी किया और सिर्फ 4 दिन के मुख्तसर तरीन अरसे में इस अफसोसनाक वाक़े के पीछे छुपे जो मुहरकात थे उनको मंजर आम पर लाए। इसके पीछे जो खुफिया हाथ थे उनको सामने लाए और उनको अवाम के सामने बेनकाब किया। इसी हवाले से गुज़िश्ता रोज वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान की हदायत पर मशीर सलामती अमूर मोइज यूसुफ, वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी और IG पंजाब इनाम गनी ने एक तफसीली ब्रीफिंग दी थी, जिसमें उन्होंने इंसानिया के हवाले से जो है भारत का इंसानिया को भारत का जो है उसको करार दिया कि इंसानिया में भारत जो है वो मुलव्वस है। उसकी जलसी राह जो है वो उसने इसके ताने बाने जो है वो बुने थे और इसका जो मरकजी मास्टर माइंड था उसका ताल्लुक भी जो है वो भारत से बताया गया और इसका जो वो भी जो है भारत की खुफिया एजेंसी जो है राह से उसका ताल्लुक था। जिस तरह CTD खासतौर पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने अपने ट्वीट में और अपने बयान में जिस तरह CTD की कारकर्दगी को सराहा, वो भी काबिल तहसीन है। इतने मुख्तसर तरीन अरसे में CTD ने इस अफसोसनाक वाक़े में मुलविस न सिर्फ तमाम मुल्ज़मान को गिरफ्तार कर लिया बल्कि तहकीकात का दायरा कार वसी करते हुए इसके जो ताने बाने जहाँ ये ताने बाने बुनते थे, जहाँ ये खुफिया हाथ इसमें भारत का था, वो सब चीजें जो है वो मंजर आम पर लाए और इस बारे में जो है तफसीली रिपोर्ट पहली बार जो है वो अवाम के लिए भी जो है वो पब्लिक की गई। अवाम को भी बताया गया कि दहशत गर्दी की इन वाक़यात के पीछे हमसाया मुल्क जो भारत है उसका हाथ है। जी अच्छा फ़याज़, ये बताइएगा, ये इससे पहले हमने कभी नहीं देखा कि किसी गवर्नमेंट ने या किसी हुकूमत ने इतनी जुर्रत भी की हो ये कहने की कि हमारे मुल्क में जो भी दहशत गर्दी हो रही है इसके पीछे रॉ इन्वॉल्व है। बिल्कुल ताहिर, आपका कहना दुरुस्त है, मगर जो जो वक्त गुजरता जा रहा है हालात जो है वो तब्दील होते जा रहे हैं। अब जो है यकीनन जब से पाकिस्तान मार्ग वजूद में है तब से हम भारत की आंखों में खटकता था पाकिस्तान और भारत हमेशा अपने मजमून मकासद में लगा रहता था कि किसी तरह वो अर्ज़ पाक को नुकसान पहुंचा सके, अर्ज़ पाक को जो है वो उसकी वो जो है उस दहशत गर्दी के हवाले से उन अर्ज़ पाक को नुकसान पहुंचा सके। तमाम हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस बिलखसूस पाक फौज और दीगर जो
गद्दी के अदारे थे वो अमतन जो है वो जाग रहे थे। उन्होंने भारत की हर कोशिश को नाकाम बनाया और माजी में होने वाली जो दहशतगर्दी के वाकयात हैं और उनमें मुलविस भी तकरीबन तमाम दहशतगर्दों को न सिर्फ उनके मंतकी अंजाम तक पहुंचाया बल्कि दहशतगर्दी की इस जंग में अपनी जानों के नजराने पेश करके अपना आज कुर्बान करते हुए हमारे कल को जो है उन्होंने महफूज किया। जी अच्छा फयाज़, ये एक बड़ी अजीब बात है कि हमारे मुल्क में कुछ भी हो जाए उनको कभी किसी कालादम तंजीम के साथ मुंसलिक कर दिया जाता है, कभी किसी के साथ नत्थी कर दिया जाता है, लेकिन वहाँ पे कुछ भी हो वो कहते हैं जी ये दहशतगर्दी होगी। अब ये देख लें, आप पुलवामा में भी उनको एक रिएक्शन मिला उनकी अपनी ही हरकतों की वजह से, हालांकि हमारा उस वाक़े के साथ कुछ लेना देना नहीं था, लेकिन उन्होंने किया क्या जी, हम सर्जिकल स्ट्राइक करेंगे और आके यहाँ पे हमारे 2 दरख्त और एक आध परिंदा जो है वो शहीद करके वो चले गए। लेकिन उनके मीडिया को आप देख लें, वो मुसलसल झूठ पे झूठ बोलता जा रहा है और इसी झूठ का उन्होंने सहारा लिया हुआ है और ऐसी ऐसी मनगढ़ंत कहानियां गढ़ता है कि दुनिया के सामने पेश करता है कि जैसे सारा कुछ जो इंडिया में हो रहा है उसके पीछे पाकिस्तान ही है। ताहिर, आपने अपने तमाम तर सवाल का खुद ही जवाब दे दिया। बेसरोपा बातों का कोई जवाब नहीं दिया जाता, मनगढ़ंत कहानियों का कोई जवाब नहीं दिया जाता। इंडियन मीडिया तो वैसे भी मास्टर है मनगढ़ंत कहानियां बनाने में और हर वाक्य का जो है वो ताना बाना पाकिस्तान के साथ जोड़ने में। तो जरूरी नहीं है कि हम हर मनगढ़ंत बात का जवाब दें। हमने जो भी बात की है हमने पूरे दलाइल के साथ, पूरे सबूत के साथ की है। हमने माजी में भी पाकिस्तान में जब दहशतगर्दी के वाकयात हुए हैं तो हमने कोई बेसरोपा बात नहीं की, कोई हवा में बात, कोई मनगढ़ंत बात नहीं की। हमने इंडियन मीडिया की तरह कोई फर्जी कहानियां नहीं गढ़ी। हमने मुकम्मल तहकीकात की। तहकीकात का अमल जब मुकम्मल हुआ तो उसके बाद जो है हमने ये जब इस चीज की तस्दीक हो गई कि सानिया जोहर टाउन में जो है भारत का हाथ मुलव्वस है, तो तब हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने जो है इससे पर्दा उठाया और पाकिस्तानी अवाम के साथ साथ उन्होंने दुनिया को बताया कि किस तरह भारत जो है वो अर्ज़ पाक को नुकसान पहुंचाने की तहतों में लगा रहता है। मगर हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस जो है वो जाग रही हैं। हमारे सिक्योरिटी के अदारे जो हैं वो अवाम की हिफाजत के लिए 24 घंटे चाको चौबंद है। उन्होंने दुश्मन की हर चाल को नाकाम बनाया है। चाहे दुश्मन ने रात के अंधेरे में जो नाम नेहाद किस्म की सर्जिकल स्ट्राइक करते हुए, जैसे कभी आपने कहा हमारे 2-3 दरख्त और एक आधा परिंदा जो है वो शहीद कर दिया था, तो ये दुश्मन की बौखलाहट है। तो दुश्मन की बौखलाहट ही दरअसल हमारी जीत है। जी अच्छा फयाज़, ये बताइएगा, ये अब हमने देखा कि बड़ी जल्दी इदारों ने ये तहकीकात की और रिपोर्ट जो है वो सामने आई, पब्लिक कर दिया गया इस रिपोर्ट को, तो क्या आप समझते हैं कि इदारों में कुछ बेहतरी आ रही है? जाहिर अदारे हमारे माजी में भी इनकी कारकर्दगी काबिल तहसीन थी और अब इनकी कारकर्दगी में मजीद बेहतरी आती जा रही है, जिसका वाज़ेह सबूत मैं एक बार फिर कहूँगा कि जिस तेजी से, जिस स्पीड से, प्रोफेशनल अंदाज में हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने जो है इस थाने के पीछे छुपे महकात का सुराग लगाया और उनको कानून के शिकंजे में लेकर जब उनसे तहकीकात की तो हर चीज जो है वो उसके पर जो है वो खुलती गई और अवाम के साथ साथ, पाकिस्तानी अवाम के साथ साथ दुनिया को भी पता चल गया कि दहशतगर्दी के वाकयात में दर हकीकत भारत का हाथ है। भारत जो है वो हर वक्त अर्ज़ पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की साजिशों में लगा रहता है। मगर हमारी सिक्योरिटी फोर्सेज, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि हमारी सिक्योरिटी फोर्सेज जो है वो जाग रही हैं और उन्होंने भारत के किसी भी ऐसे मजमूम मकसद में भारत को कामयाब नहीं होने दिया। और इस वाक़े में भी हमारी फोर्सेज ने जिस प्रोफेशनल अंदाज में तफ्तीश की, तहकीकात शुरू की और इसमें मुलविस अनासर को जो है वो कानून की गिरफ्त में लेके आए, ये भी काबिल तहसीन है। और इसकी जो रिपोर्ट है, जिस तरह वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान के हुक्म पर पब्लिक की गई है, ये भी एक काबिल तहसीन अमल है। जी नाजरीन, प्रोग्राम में वक्त हुआ है एक छोटे से ब्रेक का। जब ब्रेक से वापस आएंगे तो नए मौजू और नए मेहमानों के साथ हाजिर होंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। नाजरीन, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ साहब ने कौमी असम्बली में कोरोना पर काफ़ी लंबा चौड़ा लेक्चर दिया। ये लेक्चर सुनकर ये लगता था
کہ میاں صاحب کافی سنجیدہ ہیں اس معاملے کو لے کر، لیکن ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ میاں صاحب نے سوات پی ڈی ایم کے بینر تلے سوات میں ہزاروں لوگوں کو اکٹھا کر لیا۔ سوال یہ ہے کہ قول اور فعل میں تضاد کیوں ہے؟ کہنا کچھ اور کرنا کچھ۔ اور ناظرین، سندھ میں اپوزیشن لیڈر حلیم عادل شیخ صاحب نے کی جانب سے یہ سوال اٹھایا گیا ہے کہ بلاول بھٹو صاحب جو ہیں وہ سرکاری ہیلی کاپٹر کس حیثیت سے استعمال کر رہے ہیں، اور ان کو کس نے یہ اجازت دی ہے کہ وہ سرکاری ہیلی کاپٹر استعمال کریں۔ اس ضمن میں جب پوچھا گیا، یعنی ڈیفنس میں شازیہ مری صاحبہ نے جب ان سے پوچھا تو انہوں نے یہ فرمایا کہ صوبائی وزراء سے انہوں نے لفٹ لی تھی۔ تو یہ لفٹ کا کلچر ہیلی کاپٹر میں سندھ میں شروع ہو چکا ہے، بڑی ڈیولپمنٹ ہو چکی ہے۔ پروگرام کے دوسرے سیشن میں ہمیں جوائن کیا ہے عائشہ اقبال صاحبہ نے، ایم پی ہیں پاکستان تحریک انصاف سے، اور رضوان سلیمی صاحب صدر مسلم لیگ نون یوتھ ونگ بورے والا سے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں۔ دونوں مہمانوں کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ عائشہ اقبال صاحبہ، یہ فرمائیے گا، قائد حزب اختلاف شہباز شریف صاحب نے قومی اسمبلی میں یہ فرمایا، کرونا کے حوالے سے کافی لیکچر دیا، لیکن جب عملی طور پہ دیکھا گیا تو انہوں نے سوات میں ہزاروں لوگوں کو اکٹھا کر لیا۔ تو کیا یہ قول اور فعل میں تضاد کیوں ہے؟ عائشہ اقبال صاحبہ، آپ مجھے سن رہی ہیں؟ جی، میرا خیال ہے ناظرین عائشہ اقبال صاحبہ سے ہماری لائن ڈراپ ہو گئی ہے۔ جی سلیمی صاحب، آپ فرمائیے گا، یہ میاں صاحب قومی اسمبلی میں کرونا کے اوپر کافی اچھی باتیں کر رہے تھے، لیکن جب یہ جلسے کا ٹائم آیا تو انہوں نے یہ 8-10 ہزار جو بندہ ہے وہ اکٹھا کر لیا ادھر سوات میں۔ دیکھیں، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ کرونا کی جو تیسری لہر ہے اس میں بھی کافی حد تک جو ہے وہ کرونا کی پھیلاؤ میں کمی آ چکی ہے۔ جو شہباز شریف کی بات کر رہے ہیں آپ، سوات میں جلسہ عام کی، تو ہر بار یہی ہوتا ہے کہ جب اپوزیشن کا جلسہ ہوتا ہے اس پر جو ہمیشہ کی طرح جو ہے وہ تنقید کی جا رہی ہے کہ جب حکومتی ارکان اسمبلی یا وزراء جو ہیں وہ کوئی بھی بات کرتے ہیں، کوئی بھی جلسہ کرتے ہیں یا کوئی اجلاس کرتے ہیں، کارنر میٹنگ کرتے ہیں، اس کو تنقید کا نشانہ نہیں بنایا جاتا۔ تو یہ دورہ معیار ہے جو حکومت کی طرف سے، تبدیلی سرکار کی طرف سے کیا جا رہا ہے۔ تو میں یہ کہوں گا کہ شہباز شریف صاحب نے اس جلسے میں جو اہم باتیں کی ہیں کہ ہم نے جو آٹا اور چینی اور گندم کو جو ہے وہ باہر فروخت کر کے جو بہت زیادہ جو ہے وہ کروڑوں اور اربوں کا جو ملک کو نقصان پہنچایا، اس کرپشن کی بھی بات کی ہے اس نے۔ یہی بات ہے کہ جب ان کی کرپشن کی بات کرتے ہیں، ان کی نااہلی کی بات کرتے ہیں، تو ان کو جو غم و غصہ آتا ہے۔ پھر یہی بات کی جاتی ہے کہ کورونا کے پھیلاؤ کا موجب پڑ رہے ہیں یہ اپوزیشن، خاص طور پر پی ڈی ایم کے جلسے جو ہیں۔ تو میں اس پر یہی کہوں گا کہ کیونکہ اس وقت جو ہے وہ کورونا کی ویکسینیشن ہو رہی ہے، بے شک وہ احتیاط کے ذریعے ہی ہو رہی ہے، لیکن عوام کو کورونا کی ویکسین ہو رہی ہے، جس سے اس لہر میں کافی حد تک جو کمی آئی ہے۔ تو یہی بات ہے کہ کرپشن کے دلدل میں پھنس چکے ہیں یہی وزراء جو کرپشن کی بات کرتے ہیں 90 دنوں میں کرپشن کو ختم کرنے والے، جو آپ کو اس بات کا بخوبی علم ہوگا کہ یہ پتوں کی کے طالب حسین پاکستان تحریک انصاف کے ہی جو ایم این اے ہیں وہ گیس اور بجلی چوری کے میں ملوث نکلے ہیں، ایف آئی اے نے اس پر چھاپا مارا، اس کو جو رنگے ہاتھوں پکڑا گیا۔ یہ کرپشن کی باتیں کرنے والے خود جو ہے وہ کرپشن میں رنگے ہاتھوں پکڑے جا رہے ہیں، جن کے پاس نہ تو کوئی ثبوت ہے اپوزیشن کے، سوائے اس کے کہ یہ جھوٹ پہ جھوٹ بولتے جا رہے ہیں۔ تو نہیں، سلیمی صاحب یہ بھی تو دیکھیں نا، یہ اپنے جو حکومتی ارکان ہیں ان کو ڈیفینڈ کرنے کی بجائے ان کو ایکسپوز کیا جا رہا ہے، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ دیکھیں جو بھی غلط کام کرے گا وہ قانون سے بالا نہیں ہے، وہ بچ نہیں سکتا قانون سے۔ سر یہ دیکھیں کہ سب سے پہلے آپ جہانگیر ترین صاحب کی بات میں کرتا ہوں کہ اس میں سب سے پہلے اس کو این آر او دیا۔ این آر او کی الاپ جو الاپ رہے تھے وزیر اعظم صاحب، وہ خود ہی اپنے ہی چہتوں کو جو ہے این آر او دے رہے ہیں۔ تو ان سے تو اپوزیشن ہے، کسی نے این آر او مانگا ہی نہیں ہے، وہ تو بات کر رہے ہیں این آر او کی، لیکن وہ خود ہی اپنے جو چہیتے ہیں ان کو این آر او دے رہے ہیں۔ جو آٹا چینی اور گندم چور تھا وہ اس کو این آر او دے رہے ہیں۔ انہوں نے کیسے وزیر اعظم صاحب کو بلیک میل کیا، کیسے اپنی جو باتیں منوائی وہ آپ کے بھی سامنے ہے، پوری دنیا کے سامنے، پاکستانی قوم کے سامنے ہے کہ کس طرح انہوں نے اپنی باتیں منوائی ہیں۔ تو یہ تو ایک دورہ معیار ہے پاکستان میں، جو سیاست جو ہے وہ کی جا رہی ہے، اسے حساب میں بھی سیاست ملوث ہے۔ حساب جو ہے وہ صرف جو ہے وہ اپوزیشن کو ہی اس میں آڑے ہاتھوں لیا جا رہا ہے۔
آپ علیم خان کی بات کر رہے ہیں, آپ اس کی فردوس عاشق عوان صاحبہ, اس پر بھی کرپشن کے الزامات لگے, لیکن دوبارہ پھر وہ اچھا سلیمی صاحب, معاون یہ خصوصی ایک وزیر چیز اعلیٰ پنجاب ہیں. ایک بات کی سمجھ نہیں آتی, یہ ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنے کی بجائے اگر بندہ اپنی صفائی دے دے, اگر آپ سے منی ٹریل کوئی پوچھے یا مجھ سے پوچھے تو سیدھے طریقے سے آپ بتا دیں کہ یہ میرا سورس آف انکم تھا, یہ منی ٹریل ہے, میں نے ایسے ایسے کر کے یہ بنا لیا. ابھی المیہ یہ ہے کہ ہمارے ادھر یہاں پہ ہوتا یہ ہے کہ جس سے جو پوچھا جاتا ہے, جیسے ابھی آپ فرما رہے ہیں کہ علیم خان صاحب کے بارے میں, جہانگیر ترین صاحب کے بارے میں, اور فردوس عاشق عوان کے صاحبہ کے بارے میں آپ فرما رہے ہیں, تو مسئلہ یہ ہے کہ ہم دوسروں کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیتے ہیں, اپنی صفائی نہیں دیتے. تو آپ کو بھی یہ چاہیے تھا, آپ کے قائد جو ہیں ان کو بھی یہ چاہیے تھا کہ وہ اپنی صفائی دیتے, خود کو کلیئر کرتے, معاملہ ہی ختم تھا, دوسری تو کوئی بات ہی نہیں تھی. سر دیکھیں کہ آپ نے عدالتی فیصلے جو ہیں وہ بھی پڑھے ہوں گے کہ عدالت نے واضح طور پر اس بات کی جو تائید کی ہے کہ شہباز شریف کا کیس دیکھ لیں یا دیگر جو مسلم لیگ نون کے جو عہدے داران ہیں ان کا کیس لے لیں, سابق وزراء ان کا کیس لے لیں, اس میں جو کرپشن کے کسی قسم کی پروڈکشن نہیں ہوئی کہ کرپشن میں ملوث تھے. تو یہ سب سے پہلے تو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ کرپشن ہوتی کیا ہے, کرپشن کی کرپشن کی ہے, کہاں کی ہے. جی آپ کی طرف آتے ہیں. عائشہ اقبال صاحبہ, آپ مجھے سن رہی ہیں؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا عائشہ اقبال صاحبہ, یہ فرمائیے گا, قائد حزب اختلاف شہباز شریف صاحب نے قومی اسمبلی میں کرونا کے اوپر تو کافی لیکچر دیا, اور یہ لیکچر سن کر لگتا تھا کہ جیسے وہ بڑے سیریس ہیں اس معاملے میں, لیکن ہوا کیا, ہوا یہ کہ انہوں نے پی ڈی ایم کے بینر تلے سوات میں ہزاروں لوگوں کو جمع کر لیا. تو یہ کال اور فیل میں تضاد کیوں ہے؟ اس میں دیکھیں سب سے بڑی بات ہے, مجھے ہمیشہ ایک چیز سے بڑا اختلاف رہا ہے کہ چاہے ہم ریڈیو پہ ہوں, ٹی وی پہ ہوں, اسمبلی میں ہوں یا جلسے میں ہوں, ہمیں جو بھی بات کریں, دیکھیں ہم لیڈر ہیں, کوئی چھوٹا ہے کوئی بڑا ہے, ٹھیک ہے, ہمیں قوم کے سامنے فیکٹس اور فگرز کے ساتھ جو حقیقت پہ بات کرنی چاہیے, ہمیں نان اتھینٹک بات نہیں کرنی چاہیے. یہ پوری قوم کا امیج خراب ہوتا ہے, اور اس سے آپ یعنی عام جو پبلک ہے جو پڑھی لکھی نہیں ہے وہ تو چلو ان کے اس طرح کے نعرے یا اس طرح کی بات سن کے وہ بھی خراب ہوتی ہے. جیسے کورونا پہ نیگیٹو انہوں نے سیاست کی ہے, اب ہمارا اس وقت گراف جو ہے نا 2% سے نیچے جا رہا ہے, رائٹ, یعنی ایک یہ فیکٹ ہے. آپ دنیا مانتی ہے کہ پاکستان میں کتنے اچھے میت ہیں, اس سے اچھی کیا بات ہے کہ پاکستانی ویکسین تیار ہو گئی ہے. آج تک ہمارے ملک میں آپ بتائیں کتے کے کاٹے کی ویکسین انڈیا سے آتی تھی, اب وہ بھی ملک میں تیار ہو رہی ہے. کورونا کی ایک سال کے اندر اندر کس طرح ویکسین تیار ہو کر مارکیٹ میں انہوں نے دی ہے حکومت کے پاس, یہ ہوتے انڈیکس ہوتے ہیں, یہ باتیں ترقی کی. اس سے اس طرح کی نیگیٹو کہ ہاں جی یہ اگر لگوا لی تو بلڈ کلوٹنگ ہو جائے گی, یہ ہو جائے, ویکسینیشن نہ کرائی جائے, اس طرح کی باتیں, اور یہ حکومت اچھا نہیں کر رہی. آگے ہم اپنے ملک دیکھیں, ہمارا آپ نوٹ کریں کہ ہمارے ملک میں آگے لوگ ڈپریشن کے مریض ہیں. شام کو جو بندہ ٹی وی پہ شو دیکھ لے گھنٹہ, وہ اس کے بعد اپنے گھر بھی لڑنے لگ پڑتا ہے. ظاہر سب نے اسی ملک میں رہنا ہے, تو ہمیں غلط بیانی نہیں کرنی چاہیے. ہمیں ہمارا مذہب بھی منع کرتا ہے کہ سنی سنائی بات آگے نہ کرو, نان اتھینٹک بات نہ کرو. تو یہ بہت شرم کی بات ہے کہ لیڈر ہو کے آپ غلط باتیں اسمبلی کے فلور پہ کرتے ہیں. ہم بھی اپنے جو ہماری پنجاب اسمبلی ہے وہاں پہ بھی جب کھڑے ہو کے اس طرح غلط بات کرتے ہیں تو ہم بڑے افسوس کی بات ہے. اس کا مطلب ہے ان کا مینٹل لیول یہ ہے, انہوں نے ہم لیڈر کیا انہیں ہم مانے کہ جو فیکٹس اینڈ فگر پہ بندہ بات ہی نہ کرے. ہر چیز جو ہے ملک کا جو گراف ہے وہ الحمدللہ, جس طرح اب 5 لاکھ موٹر سائیکل اس سال زیادہ بنی ہے, کس نے لیے, عام بندے نے لیے. اگر لوگوں کے پاس پیسہ آیا تو لوگوں نے موٹر سائیکل لی ہے نا. نہیں, یہ بھی تو ہو سکتا ہے محترمہ عائشہ اقبال صاحبہ, وہ 5 لاکھ موٹر سائیکل جو ہیں آپ نے خلائی مخلوق کو دے دی ہوں. وہ اچھا, پھر گاڑیاں آپ کو پتہ ہے 45,000 ٹریکٹر زیادہ بنے ہیں. کسان کی جیب میں پیسہ آیا تو 45,000 ٹریکٹر زیادہ لیے گئے ہیں. اسی طرح 1 لاکھ, اب 17 کمپنیاں نئی آئی ہیں پاکستان میں گاڑیوں کی. موبائل لاہور میں بننے شروع ہو رہے ہیں.
یہ ہوتے ہیں ترقی کے انڈیکس، جی یہ شو کرتا ہے. اور اس سے پہلے جب ہمارا ملک تھا یعنی 19% صرف ہمارا جی ڈی پی زراعت سے آ رہا تھا، 19% ہمارا جی ڈی پی انڈسٹری سے آ رہا تھا، جی باقی لوگ یہ سروسز سے کما رہے تھے. ایسے تو ترقی نہیں ہوگی. اب جس طرح کسان کارڈ آیا ہے، انڈسٹریلائزیشن زون بن رہے ہیں، سیالکوٹ میں پوری نئی ایک سرجیکل سٹی بن رہی ہے. جی تو یہ ترقی کے انڈیکس ہوتے ہیں. بات کریں گے ملک کی ترقی کے بارے میں، دیکھیں اپوزیشن کا کام ہے کہ ہیلدی اپوزیشن وہ ہوتی ہے جو کہ پالیسی کے اوپر تنقید کرے. اور ہاں پھر اس کا حکومت سلوشن بھی کو بیان کر، پھر اس کا سلوشن بھی بتائے نا کہ اس کا حل یہ ہے، اگر آپ ایسے کریں گے تو یہ ایگزیکٹ فگرز ہیں، اتنی بچت ہوگی قومی خزانے کی. یہ طریقہ ہوتا ہے، یہ نہیں ہوتا ہے ایک چیز کو آپ غلط کہی جائیں لیکن اس کا کوئی حل نہ بتائیں. ہاں اس کا حل آبویسلی یہی ہے. ہم نے تو اسمبلی میں بھی ہمیشہ کہا ہے، اس دفعہ آپ دیکھ لیں پنجاب اسمبلی کا بجٹ کتنے سکون سے پاس ہوا ہے. اس کی وجہ کیا؟ اس کی وجہ یہی تھی کہ پرویز الہی صاحب نے کہا کہ جس نے کی بدتمیزی کراس ٹاک یا ہوں مس بہیو، آگے یہی اپوزیشن تھی. پچھلے بجٹ میں، پہلے بجٹ میں یہ پرویز الہی کے ڈیسک پہ کھڑے ہو کے انہوں نے پیپر پھاڑ کے یعنی لوگوں کے منہ پہ مارے. اس جی دفعہ بھی آپ دیکھ لیں قومی اسمبلی میں عالیہ حمزہ کی جو گاڑی ہے اس کو ریورس کرتے ہوئے اس کی گاڑی مار دی. وہ بالکل ایک ہماری ایم این ہے، اس کی آنکھ میں فائل مار دی، وہ زخمی کر دی. یعنی پوری دنیا دیکھ رہی ہے what they are doing. They should be ashamed of themselves. یہ لوگ مذاق اڑاتے ہیں. ہمیں یعنی یقین مانے بعض دفعہ تو شرم آتی ہے اپنے آپ کو ایم پی اے کرتے ہوئے کہ لوگ آگے سے کہتے ہیں اچھا تم لوگ اسمبلیوں میں یہ کچھ کرتے ہو جو ٹی وی پہ نظر آتا ہے. بالکل بالکل آپ تو ٹھیک فرما یہ رہی ہیں. اسپیکر کا کام ہے کہ جو بھی مس بہیو کرے، نان اتھینٹک کام کرے. پرویز الہی صاحب نے پہلے دن کہا جس نے کی بدتمیزی میں نے اس کو 15 پورے سیشن کے لیے ایکسپیل کروں گا. اور انہوں نے کیا پچھلے سیشن میں. جس نے بدتمیزی 3 ممبران تھے جن کو انہوں نے اسمبلی سے ایکسپیل کیا، 15 دن ایکسپیل کیا. ٹھیک تو ہو گیا. یہ سختی ہونی چاہیے. دس از دا سولوشن. جی اچھا رضوان سلیمی صاحب یہ فرمائیے گا، یہ سندھ میں اپوزیشن لیڈر جو ہیں حلیم عادل شیخ صاحب، ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ بلاول بھٹو صاحب جو ہیں وہ سرکاری ہیلی کاپٹر کیوں استعمال کر رہے ہیں، کس حیثیت سے وہ استعمال کر رہے ہیں. تو اس کے بارے میں ایک تردید بھی آئی ہے وہاں پہ. تو یہ سمجھ لیں یہ لفٹ والا کلچر چل رہا ہے ہیلی کاپٹر پہ، تو بڑی ترقی ہو رہی ہے. سر سب سے پہلے تو میں پنجاب کی بات کرتا ہوں کہ پنجاب میں جو کویت شعری کا جو سب سے بڑا جو ہے وہ راز الاپا جا رہا تھا، اس کی جو ہے وہ کلی جو ہے وہ کھل گئی ہے کہ پنجاب وزیر اعلیٰ پنجاب کے ہیلی کاپٹر کی بات نہیں سب سے پہلے کر لیتا ہوں. آپ کے وہ اس کی تو تردید آ گئی ہے نا، اس کو تو چھوڑ دیں. آپ کے اتحادی ہیں نا، وہ اتحادی رہے ہیں. چلیں ابھی پی ڈی ایم میں شامل نہیں ہیں تو کیا ہوا، ہو سکتا ہے ان فیوچر مستقبل میں پھر آپ جو ہے نا وہ ایک پیج پہ آ جائیں، لیکن آپ کے وہ اتحادی ہیں. ان کے بارے میں یہ ہے. اور جب ڈیفنس میں دیکھیں کیا کہا جا رہا ہے، ڈیفنس میں کہا جا رہا ہے کہ جی وہ صوبائی وزراء سے انہوں نے لفٹ لی تھی. دیکھیں اس بات کا تو سب سے بہتر تو پاکستان پیپلز پارٹی کے جو آپ اس کو لائن پہ لیتے ہیں وہ بھی اچھے طریقے سے اس کا جواب دے سکتے ہیں. تو میں تو یہی کہوں گا کہ وہ پنجاب کلچر ہو یا سندھ کلچر ہو، اس کو جو ہے وہ ہم کنڈیم کرتے ہیں یہ ساری چیزوں کو کہ جو فواد شریف کا جو دعوے دار تھے وہ آج کل کیا کر رہے ہیں، وہ جو پروٹوکول کلچر کی بات کر رہے تھے، پروٹوکول کلچر نہ لینے کی بات کر رہے تھے، وہ آج کل کیا کر رہے ہیں. تو یہ بہت ہی میرے خیال سے یہ سرکاری جو وسائل ہے اس کا استعمال جو ہے وہ پاکستان کی قوم کا یہ وسائل ہیں اس کے استعمال ہے. تو میں اس بات کو میں بالکل نہیں پاکستان پیپل پارٹی کی اس فیل کو جو ہے وہ اس کے حق میں نہیں ہوں. تو میں تو یہی کہوں گا کہ جیسے وزیر اعلیٰ پنجاب کا ہیلی کاپٹر استعمال کیا گا، اس پہ بھی کمیٹی بننی چاہیے. اس کو بھی جو ہے وہ جو اس کے خلاف ایکشن ہے وہ لینا چاہیے. وزیر اعلیٰ پنجاب کو بھی لینا چاہیے. وزیر اعلیٰ سندھ جو ہے ان کا جو ہیلی کاپٹر جو استعمال ہوا ہے اس کے حوالے سے بھی ساری چیزیں سامنے آنی چاہیے، تاکہ جو نیا پاکستان بنانے والے تو بس یہی کر رہے ہیں کہ ادویات کی جو قیمتیں ہیں وہ آپ کے سامنے ہے کہ 100 سے 200 گنا جو ہے وہ بڑھ چکی ہیں. جی تو سلیمی صاحب، رہی بات ہوئی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. جو بھی سرکاری املاک کو غلط طریقے سے استعمال کرتا ہے اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. محترمہ عائشہ اقبال صاحبہ یہ فرمائیے گا، یہ سنا ہے حلیم عادل شیخ صاحب جو ہیں وہ کوئی کیس بھی کرنے جا رہے ہیں اس ضمن میں؟ دیکھیں جی وہی بات ہے، اگر جو بھی بندہ غلط کرتا
करता है he should be punished. ठीक है, ये कभी भी ऐसा नहीं हमें कहना चाहिए कि हाँ है हम सब पाकिस्तानी, हम सबका मुल्क है पाकिस्तान। अगर क्या हम कहें कि हाँ जी हमारी पार्टी का कोई बंदा अगर गलत करे तो हम उसको कहें नहीं नहीं, वो जो बंदा भी गलत करता है उसको पनिशमेंट होनी चाहिए, तभी ही तब्दीली आएगी जब सजा मिले। तो इसलिए इस बात पे कोई सेकंड नहीं है कि हम वी शुड नॉट डिफेंड, अगर हमारे तहकीक होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए, अगर किसी ने गलत इस्तेमाल किया है तो उसको उसका सजा भी मिलनी चाहिए। जी बिल्कुल। इसमें इस तरह बिल्कुल ये हमारा मुल्क है, चाहे नून लीग है, चाहे पीपल्स पार्टी है, सब लोग मुल्क पाकिस्तानी है, ये सबका मुल्क है, सबके बच्चों ने यहाँ रहना है, हम सब ने मिलकर इसको ठीक करना है। तो इसलिए ये है कि चाहे सिंध में कोई वाकया हुआ है या पंजाब में हुआ है, अभी पंजाब का वो यही कह रहे हैं कि जस्ट के पिक्स बना के वहाँ उड़ाया नहीं था, पिक्चर्स बना के तो उन्होंने अपलोड किए हैं। तो वॉट एवर इज गॉन, उस पर तहकीक होनी चाहिए और होगी भी, आप बेफिक्र रहिए। और दूसरे अगर किसने किया है तो he should be punished। अच्छा, आप क्या समझती हैं, इदारे जो हैं वो कुछ बेहतर हो रहे हैं आयशा इकबाल साहिबा? बिल्कुल जी, मेरा अपना पर्सनल जो एक्सपीरियंस है या जितना 3 साल में मैंने सीखा है, मैं समझती हूँ वाकई हमारे मुल्क में सब है, सिर्फ अदारे फाल नहीं है, अभी भी 100% फाल नहीं है, हम उसने फाल कर रहे हैं। इसकी मैं आपको छोटी सी एग्जांपल देती हूँ कि हमारा एक अदारा है SPCA, किसी जमाने में बहुत अच्छा होता था अदारा, ये बेरहमी का अदारा कहते थे, जानवरों के लिए काम करता था। मैं 2.5-3 साल से इस पे काम कर रही हूँ और आप यकीन माने जब इसको मैंने डाला तो सेक्रेटरी साहब या मिनिस्टर साहब तक को उस अदारे की ब्रीफिंग तक नहीं थी, सिर्फ लोग बैठ के तनख्वाह ले रहे थे। अब अल्हम्दुलिल्लाह वही अदारा है जो कि हम यहाँ को 10 तारीख को शुरू कर रहे हैं TNVR प्रोग्राम, उसी अदारे से टर्की के मॉडल पे, जैसे वहाँ मारा नहीं जाता, वहाँ ट्रेस न्यूटर उनको वैक्सीनेट करके तो फिर उनको छोड़ा जाता है। तो वही अदारा जो है वो अब इंटरनेशनल लेवल का काम करने को जा रहा है। इसी तरह यहाँ पे लाहौर में बेगर होम बनाया हुआ था नून लीग वालों ने, मैंने विजिट किया, 7.5 कनाल पे बना था, खाली बेड पड़े हुए 100, 3.5 लाख तनख्वाहें ले रही, वहाँ की जो एडमिनिस्ट्रेटर थी उसको भी कोठी बना के दी हुई, फ्री बिल, खुले खाते, अंदर फकीर एक नहीं, फकीर सारे चौकों पे। अब वही अदारा, जब मैंने असेंबली में सवाल डाला तो वो अदारे को बंद किया गया। अब वही अदारा बैतुल माल वाले जो अब जाहिर बात है, आपको पता है ड्रग एडिक्शन बहुत ज्यादा हो गई है और हमारे मुल्क में इस पे काम ही नहीं हुआ। अफसोस है, ना माजूर बच्चों के लिए 70 साल के लिए कोई काम हुआ, ना ड्रग वाले पेशेंट्स के लिए प्राइवेट बहुत है। अब गरीब बंदा कहाँ अपने बच्चे का इलाज कराए, ड्रग एडिक्ट हो जाए, वो अब बेगर होम जो है उसको कन्वर्ट कर रहे हैं कि वहाँ पे यानी गरीब लोगों का जो नशे पे एडिक्ट है उनका इलाज किया जाए। तो ये है कि हम बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, मुल्क ठीक करना है, यही मुल्क है। अदारे बने हुए हैं, हर किस्म का अदारा बने, बल्कि मेरे हिसाब से ज्यादा अदारे बने हुए हैं, ज्यादा मिनिस्ट्रीज बनी हुई हैं। अब एजुकेशन में आप देखें तो 17 डिपार्टमेंट्स हैं, हर ऑब्वियसली वी कांट डू के एकदम जो है हम डाउन साइजिंग करते हैं, लोग बेरोजगार हो जाएंगे, लेकिन एक एजुकेशन डिपार्टमेंट में फॉर्मल एजुकेशन, इनफॉर्मल एजुकेशन, 101 किस्म का, एक तरफ दानिश स्कूल नून लीग ने शुरू कर दिया जहाँ एक बच्चे पे 18,000 लग, एक तरफ पेस्ट का मंसूबा कर दिया जहाँ पे 750 रुपया फी बच्चा लग रहा है। एक ये यानी ऐसे लगता है कि आप ये कोई मुल्क नहीं चला रहे, सिर्फ लोगों को खुश करने के लिए डिपार्टमेंट्स बन रहे हैं, मिनिस्ट्रियां दी जा रही हैं MPs MNs को होल्ड करने के लिए। ये ऐसे कोई कैसे अपने मुल्क के साथ ऐसे कर सकता है? तो वाकई बहुत रिस्ट्रक्चरिंग की जरूरत है, बहुत ज्यादा, और कोशिश भी है कि अदारों को हम लोग फाल कर रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला अच्छे स्टैटिस्टिक्स नजर आ रहे हैं। हम लोग खुद भी डिपार्टमेंट्स में काम कर रहे हैं, हम एक एक चीज को चेक करते हैं, तो कहीं पे भी कोई हमें करप्शन जो है वो नजर ना आए, जहाँ नजर आती है वहाँ हम उसी वक्त उस अदारे को पकड़ते भी हैं और उसको हाईलाइट भी करते हैं। जी नाजरीन, इदारों में इस्लाहात हो रही हैं और अल्लाह करे ये इस्लाहात होती रहें और इदारे ठीक तरह से काम करते रहें। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह।